चलिए आज मादी की बरगर्दानी करते हैं। कहीं एक ऐसी सरजमीन थी जिसके कुतुब खानों में बाकी सारे यूरोप के मुकाबले में ज़्यादा कुतुब पाई जाती थी, जहाँ के साइंसदानों, शोरा और फिलोसोफर ने इंसानियत के मुस्तकबिल को तश्कील दिया, जहाँ मुस्लिम, ईसाई और यहूदी एक साथ रहते और उन्होंने तारीख की सबसे तरक्की याफ्ता तहजीब की तामीर की। ये कौन सी सरजमीन थी? ये उंदलस, मुस्लिम शाही स्पेन था। तकरीबन 800 साल तक ये खित्ता इल्म, ताकत और सकाफत का मरकज़ रहा, लेकिन फिर एक दिन ये गायब हो गया, यानी ख़त्म हो गया। लेकिन ऐसा क्या हुआ? क्या ये धीरे धीरे ज़वाल पजीर हुआ या अचानक से तबाह हो गया? और सबसे अहम बात, क्या उंदलस सर्वाइव कर सकता था? हमारे साथ बने रहें। आज हम हिस्ट्री की एक अजीम कहानी को दरियाफ्त करेंगे, यानी मुस्लिम स्पेन के उरूजो ज़वाल की कहानी। ये मेरी मुस्लिम हिस्ट्री के अहम वाक़यात की सीरीज़ की चौथी एपिसोड है। ज़रा बातन की आंख से मंजरनामा तरतीब दें। साल 711 ईस्वी। एबेरियन पेनिनसुला, जिसे हम अब स्पेन कहते हैं, उस वक़्त विसिगोटिक के ज़ेरे हुक्मरानी था। एक ऐसी बादशाह जो अंदरूनी तनाज़ात और कमज़ोर क़यादत के सबब टूट फूट का शिकार थी। और फिर यहाँ दाखिल होता है एक शख्स जो हमेशा के लिए तारीख बदल देता है, यानी तारिक बिन ज़ियाद। तारिक बिन ज़ियाद के नाम की इतनी धूम मची कि बहरा रूम के एंट्रस पर मशहूर चट्टान जिब्राल्टर उसके नाम से मंसूब है। जिब्राल्टर असल में जिब्लुत तारक से बना है, जिसका मतलब है तारिक का पहाड़। तारिक सिर्फ 12,000 सिपाहियों के साथ आया। उसके मुकाबले किंग रॉड्रिक की क़यादत में तकरीबन दुगनी फौज खड़ी थी। ज़्यादातर जर्नैल ऐसी सूरत हाल में हिचकिचाते हैं, लेकिन तारिक उनमें से नहीं था। तारीख के माहिरीन के मुताबिक उसने स्पेन के साहिल पर उतरने के बाद अपनी कश्तियों को जलाने का हुक्म दिया और अपनी फौज से यूं मुखातिब हुआ कि हम यहाँ अल्लाह का पैगाम फैलाने के लिए आए हैं। पीछे समंदर है और आगे दुश्मन, बच निकलने का कोई रास्ता नहीं। और फिर पता है क्या हुआ? वो जीत गए। तमाम तर मुश्किलात के बावजूद मुस्लिम आर्मी ने गुडालेट की लड़ाई में किंग रॉड्रिक को शिकस्त दे दी। 718 ईस्वी तक तकरीबन पूरा एबेरियन पेनिनसुला मुस्लिम कंट्रोल में आ गया। यहाँ से एक नए दौर का आगाज हुआ। अगली 3 सदियों में उंदलस रूए ज़मीन पर सबसे तरक्की याफ्ता तहजीब बनी। जब यूरोप का बेशतर हिस्सा तारीख दौर में ताउन और जंगों से नबर्द आज़मा था, मुस्लिम स्पेन में सड़कों पर रोशनी, हॉस्पिटल और रवा पानी की फरावानी थी। दारुल हुकूमत कर्तबा यूरोप का सबसे बड़ा शहर बन गया, जहाँ एक कुतुब खाना 4 लाख से ज़ायद कुतुब का हामिल था, जबकि यूरोपी बादशाहों की ये हालत थी कि वो पढ़ भी नहीं सकते थे। जब पेरिस और लंदन कच्ची गलियों और कीचड़ज़दा माहौल में लथपथ थे, तो यहाँ अवामी हमाम और पुख्ता सड़कें जा बजा फैली हुई थी, और यहाँ की वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटियाँ सारी दुनिया के स्कॉलर्स को अपनी जानिब अपील करती थी। और अगर उंदलस के नाबकों की बात करें तो इब्ने रुशद वो फिलासफर जिसके आइडियाज़ ने इस्लामी दुनिया और निशात सानिया दोनों को इन्फ्लुएंस किया। अल ज़ाहरवी जदीद सर्जरी के बानी, जिनकी कुतुब सदियों तक यूरोपीय यूनिवर्सिटियों में पढ़ाई जाती रही। इब्ने फरनास, जिन्होंने लियोनार्डो दा विंची से सदियों पहले हवाई मशीन बनाई। तब उंदलस अपने अरूज पर था। लेकिन जैसे हर अरूज को ज़वाल है, अगर आप मुसलसल अपनी सफ़ों में इत्तेहाद, यगानगत और सेंट्रल अथॉरिटी कायम नहीं रख पाते। वैसा ही यहाँ भी हुआ। उंदलस जो सदियों तक तहजीब का रोशन मीनारा रहा, लेकिन अब उसमें दरारें पड़ना शुरू हो गईं। 11वीं सदी तक कर्तबा की उमवी खिलाफत अंदरूनी झगड़ों, ताकत के तनाज़ात और गद्दारी के सबब कोलैप्स करनी शुरू हो गई। कभी जो एक ताकतवर सल्तनत थी, अब 20 से ज़ायद एक दूसरे से मुतहारब राजधानियों में तकसीम हो गई। इनमें से बहुत से साबिक गवर्नर, मिलिट्री लीडर और एरिस्टोक्रेट थे, जो कभी अदीम सल्तनत के खिदमत गुजार हुआ करते थे। कर्तबा के ज़वाल के बाद उन्होंने अपने अपने इलाकों में खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया। पहले पहल तो ये इतनी तबाही नहीं लगा, क्योंकि कुछ हुक्मरान साइंस, अदब और फ़नून लतीफ़ा के अजीम सरपरस्त थे। सवेली, ज़ारागोवा और वलेंशिया जैसे शहर खूबसूरत मोहल्लात, शायरी और तरक्की याफ्ता साइंस से पले फूले। लेकिन मसला ये था कि वो बटे हुए थे। हर इनफरादी हुक्मरान खुद को बरतर समझता, अपने छोटे से इलाके को बढ़ाने के लिए लड़ता, बजाय के असल खतरे यानी क्रिश्चियन नॉर्थ के खिलाफ मुत्तहद होता। यहाँ से हालात ख़राब हुए। बहुत से इनफरादी हुक्मरानों ने अपने खित्तों का दिफा करने की बजाय ईसाई बादशाहों को खराज देना शुरू कर दिया। जी हाँ, आपने ठीक सुना, उन्होंने उन्हीं लोगों को खराज देना शुरू कर दिया जो उन्हें फतह करने की मनसूबाबंदी कर रहे थे। उस दौर के मशहूर शायर इब्ने हाशम ने उस वक़्त के हालात को देखकर मायूसी के आलम में लिखा, उंदलस के हुक्मरान एक दूसरे से लड़ रहे हैं, जबकि दुश्मन अपनी तलवार तेज कर रहा है। वो सोने से अमन खरीदते हैं, जबकि सलीब उनके दरवाजों की तरफ बढ़ती चली आ रही है। इसी दौरान क्रिश्चियन नॉर्थ में कास्टियल, लियोन और एरागोन की बादशाहतें आपस में मुत्तहद हो रही थी। उनके रहनुमाओं ने मौका भांप लिया था
مسلمان بجائے اپنی حفاظت کرنے کے ایک دوسرے سے لڑنے میں مصروف تھے۔ کاسٹیل کے بادشاہ الفانسو 6 نے مشہور اعلان کیا، ہم اپنا حق واپس لیں گے، ایک وقت میں ایک شہر۔ یہاں کے حکمرانوں کو اقتدار حادثاتی طور پر خلافت کے گرنے سے ملا تھا۔ مفت اقتدار ہاتھ آ جانے سے ان میں خود غرضانہ خواہشات بری ہوئی تھی اور وہ آپس میں متحد ہونے سے انکاری تھے۔ اس بات نے ان کی تباہی کا راستہ ہموار کیا اور پھر وہ ایک ایک کر کے گرنے لگے۔ 1085 میں کاسٹیل کے بادشاہ الفانسو 6 نے ٹولیڈو، جو اندلس کے اہم شہروں میں سے ایک تھا، کی جانب مارچ کیا۔ ٹولیڈو صرف ایک شہر نہیں تھا، یہ ثقافتی اور سائنسی مرکز تھا جو صدیوں کے مسلم ہنر و ثقافت کا امین تھا۔ جب یہ گرا تو اس سے مسلم دنیا میں ایک جھٹکے کی لہر دوڑ گئی۔ پہلی بار لگا کہ اندلس ناقابل تذکیر نہیں۔ مایوس ہو کر باقی کے مسلم حکمرانوں نے ایک کام کیا جو بعد میں پچھتاوے کا سبب بنا۔ انہوں نے مراکش کے الموریدو، جس کا حکمران یوسف بن تاشفینسا سے مدد طلب کی۔ وہ سمندر عبور کر کے اسپین میں داخل ہوا۔ وہ انتہائی ڈسپلن اور زبردست لڑاکے تھے۔ انہوں نے 1086 میں سگرا جاس کی لڑائی میں عیسائیوں کو تباہ کن شکست دی۔ جب یوسف بن تاشفین اسپین میں اترا تو اس نے مشاہدہ کیا کہ اندلس کے لوگ آرام کے خوگر اور ان کے بادشاہ عیش و عشرت میں رہنے کے عادی ہو گئے ہیں، جبکہ ان کے دشمن اپنی تلواریں تیز کرنے میں مصروف ہیں۔ کچھ وقت کے لیے لگا کہ انہوں نے اندلس کو بچا لیا ہے، لیکن پھر یہیں سے حالات بگاڑ کی جانب بڑھنے لگے۔ الموراوید واپس نہیں گئے، بلکہ انہوں نے خود اندلس پر قبضہ کر لیا۔ یہاں انہوں نے اپنے فقہ کے مطابق سخت اسلامی قوانین نافذ کیے۔ بہت سے اندلسی جنہوں نے زیادہ روادار اور کھلے ڈولے معاشرے میں زندگی گزاری تھی، ان سے نفرت کرنے لگے۔ اسی دوران عیسائی بادشاہیں مضبوط اور زیادہ اسمارٹ ہو رہی تھیں۔ 1212 میں عیسائی بادشاہوں، نائٹوں اور یورپ بھر کے سپاہیوں پر مشتمل ایک فوج، جنہیں مذہبی جوش دلا کر مسلمانوں کے خلاف اکٹھا کیا گیا تھا۔ انہوں نے ایک بڑی لڑائی لاس نیواز ڈی تولوسا لڑی۔ یہ صرف لڑائی نہیں تھی، یہ قتل عام تھا۔ عیسائی فوج نے الموہانس کو نیست و نابود کر دیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں اندلس کی قسمت کا فیصلہ یا اس کا مقدر طے پا گیا۔ اس کے بعد مسلم بادشاہتیں دفاعی پوزیشن میں آ گئیں۔ ان کی علاقائی حکومتیں ایک ایک کر کے ان سے چھننے لگیں۔ 13ویں صدی کے آخر تک صرف ایک مسلم راجدھانی باقی رہ گئی، غرناطہ۔ لیکن غرناطہ کے دن بھی گنے جا چکے تھے۔ غرناطہ نصری خاندان کے ماتحت تھا اور اس کا آخری حکمران محمد 12 جو بوابدہ کے نام سے جانا جاتا تھا۔ نصری حکمرانوں کے پاس ایک مہارت تھی، وہ سفارت کاری کے ماہر تھے۔ 250 سال سے زیادہ عرصے تک انہوں نے معاہدوں، اتحادیوں کی تبدیلی اور عیسائی بادشاہتوں کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کر کے خود کو زندہ رکھا ہوا تھا۔ لیکن 1492 تک یہ اسٹریٹجی کام نہیں کر رہی تھی۔ کیتھولک فرمانروا فرنینڈو اور ایزابیلا کا ایک ہی مقصد تھا، مسلمانوں سے حساب کتاب کرنا اور اسپین سے اسلام کا مکمل خاتمہ۔ غرناطہ کا محاصرہ 7 سال سے زیادہ عرصے تک چلا۔ یہ بہت بھیانک تھا۔ لوگ غذائی قلت کا شکار تھے، بیماریاں پھیل رہی تھیں، سپلائی ختم ہو چکی تھی۔ عیسائی افواج نے شہر کو چاروں طرف سے گھیر لیا تھا، بچ نکلنے کا ہر راستہ مسدود تھا۔ اس کی اثنا میں بوابدہ کو غرناطہ کے اندر سے غداری کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ اس کے امیر اس کے خلاف ہو گئے، یہ جان کر کہ ہتھیار ڈالنا ہی لوگوں کے بچاؤ کا واحد ذریعہ ہے۔ 2 جنوری 1492 کو بوابدہ نے بلاثر ہتھیار ڈال دیے۔ جب بوابدہ غرناطہ سے نکلا تو افسانے کے مطابق اس نے اپنے کھوئے ہوئے شہر کو آخری بار دیکھا اور رو پڑا۔ اسے دیکھ کر اس کی والدہ نے کہا، وہ بادشاہی جس کا تم مرد کی طرح دفاع نہ کر سکے، اس کے لیے عورتوں کی طرح روتے ہو، اور اس طرح اسپین میں 800 سال کی مسلم حکمرانی ختم ہو گئی۔ لیکن یہ صرف ایک آغاز تھا کچھ مزید بھیانک چیزوں کا۔ غرناطہ کے سقوط کے بعد مسلمانوں سے امن کا وعدہ کیا گیا۔ پین اور ایزابیلا نے انہیں آزاد رہنے اور اپنے مذہب کی پریکٹس کی اجازت دینے کا کہا، لیکن یہ سب دھوکہ تھا۔ جلد ہی اسپینش انکوائزیشن شروع ہو گئی۔ بہت سے مسلمان اس امید پر عیسائی بن گئے کہ وہ اپنے گھروں میں رہ سکیں، لیکن ان کی ہمیشہ نگرانی کی جاتی، انہیں مشکوک سمجھا جاتا، اور اگر انہیں اسلامی شعائر کی ادائیگی کا مرتکب پایا جاتا تو سزا دی جاتی، تشدد کا نشانہ بنایا جاتا، یہاں تک کہ زندہ جلا دیا جاتا۔ 1609 تک اسپین نے باقی بچ رہنے والے تمام مسلمانوں کو ملک چھوڑنے کا حکم دیا۔ لاکھوں لوگ ملک سے بے دخل کر دیے گئے اور وہ شمالی افریقہ اور عثمانی سلطنت کی طرف بھاگنے پر مجبور ہوئے۔ بہت سے سمندر میں ڈوب کر مر گئے، دوسروں کو راہزنوں اور لٹیروں نے لوٹا اور قتل کر دیا۔ اندلس کی ایک پرشکوہ تہذیب اسپین سے مٹ گئی۔ مساجد کو گرجا گھروں میں بدل دیا گیا، عربی زبان میں لکھی گئی تمام کتب کو جلا دیا گیا۔ مسلم اسپین کی ہر یاد مٹا دی گئی، صرف قرطبہ کی مسجد بچی ہے جو کہ بند رکھی جاتی ہے۔
उंडलस एक सबक है, इत्तेहाद, इल्म और ताकत का सबक, लेकिन इसके साथ साथ ये एक वार्निंग भी है, क्योंकि उंडलस का ज़वाल बैरूनी दुश्मनों के सबब ना था। ये अंदरूनी तकसीम, ज़ाती चपकलश और छोटे छोटे मुफादात के लिए आपस में लड़ने और गद्दारी की वजह से इस मुकाम तक पहुंचा। अब मेरा आपसे सवाल है कि क्या हमने इससे मिन हैसुल कौम कोई सबक सीखा? आप अपनी राय का इजहार कमेंट्स में कर सकते हैं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।